नमस्कार। अभी अभी कश्मीर में वहाँ के एलजी साहब ने एक स्टेटमेंट दे दिया जिसमें उन्होंने बोला कि लोकल कश्मीरी मुस्लिम कश्मीरी पंडितों की सफरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं थे। इस पर बहुत बड़ा बवाल शुरू हो गया। जो भी ठंडा ही नहीं हुआ था कि कश्मीर में GKPD ग्लोबल कश्मीरी पंडित डायस्पोरा की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके ज़्यादातर सदस्य विदेशों में ही रहते हैं और कश्मीर घूमने फिरने के लिए आते हैं। उन्होंने 2 दिन की एक कॉन्फ्रेंस शेर कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में बुलाई थी। तो वहाँ पर उन्होंने बोला कि ये बहुत अच्छा मौका है कश्मीर रिटर्न करने का, और उन्होंने भी गवर्नर की स्टेटमेंट का एंडोर्स किया कि लोकल कश्मीरी मुस्लिम का इसमें कोई रोल ही नहीं था। खैर, गवर्नर साहब तो कश्मीर में थे नहीं तब जब 1989 और 90 में कश्मीर में कश्मीरी पंडितों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठी थी और नरसंहार बलात्कार हुआ था। मैं GKPD के लेटर्स को, जो कि उन दिनों कश्मीर में थे और उम्र में यंग थे, उनको याद दिलाना चाहता हूँ कि उनको लगता अल्ज़ाइमर्स डिज़ीज़ हो गई है जिससे याददाश्त ख़त्म होती है। उन दिनों नारे चलते थे, यहाँ क्या बनेगा पाकिस्तान, बट रुस्ती बट न्यवसान, दैट मीन्स कश्मीर विल टर्न इनटू पाकिस्तान इंक्लूडिंग हिंदू वुमेन बट विदाउट हिंदू मैन। दूसरा नारा होता था, यहाँ क्या चलेगा निज़ाम मुस्तफ़ा, मीन्स कि यहाँ इस्लामिक रूल चलेगा। हमारी बहुत सारी लेडीज़ को मारा गया, किडनैप किया गया, रेप किया गया, आरे से चिरा गया। बहुत सारे हिंदू लोग, प्रोमिनेंट हिंदुओं को मारा गया पॉइंट ब्लैंक रेंज पर। उनका यही दोष था क्योंकि उनके अंदर भारत माता की जय बोलने की हिम्मत थी। अगर एक भी मुसलमान उस समय खड़ा होकर बोलता, नहीं ये कश्मीरी पंडित हमारे भाई है, इनके ख़िलाफ़ मत लड़ो, तो शायद ये सिचुएशन नहीं होती। मैं खुद उस समय कश्मीर में था। मेरे जूनियर्स ने पल पल की खबर देते हुए हमें समझाया कि यहाँ क्या होने वाला है। यहाँ तक कि जब मुफ्ती मोहम्मद सईद, जो BJP का सपोर्ट से बनी हुई VP सिंह की गवर्नमेंट में होम मिनिस्टर था, उसकी बेटी हमारी जूनियर थी। तो जो मेरा इमीडिएट जूनियर था उसने बोला कि मुफ्ती साहब की बेटी किडनैप हो सकती है, और जस्ट 3 दिन बाद मुफ्ती साहब की बेटी किडनैप हो गई। इसका मतलब जितने भी कश्मीरी लोकल थे वो इस सब में इन्वॉल्व थे। कोई डायरेक्टली इन्वॉल्व था, कोई इनडायरेक्टली इन्वॉल्व था। SMHS हॉस्पिटल, जो कश्मीर का मेडिकल कॉलेज का टीचिंग हॉस्पिटल, वहाँ के अलमारियों में, जिनमें आमतौर पेशेंट की बेडिंग होती है, दवाइयाँ होती है, वहाँ से AK-47 राइफल्स रिकवर हुई है। तो क्या आप बोलते हो कि कश्मीरी मुसलमान इसमें इन्वॉल्व नहीं थे? नो, ये बिल्कुल गलत है। JKPD के लेटर्स को मेरे ख्याल में अपनी याददाश्त को फिर टटोलना चाहिए, और वो उनके जो आजकल बड़े बड़े लीडर बनने हैं, वो समय मेडिकल कॉलेज में भी काम कर रहे थे, उनको याद आना चाहिए कि उस समय क्या चल रहा था। यहाँ तो उनकी याददाश्त टोटली ख़त्म हो गई। इसी तरह मैं 25 जनवरी 1990 को आखिरी बार कश्मीर से निकला हूँ। मेरा एक जूनियर जो था, मुसलमान था, वो वहीं श्रीनगर में रहता था। उसने मेरे को कश्मीरी में बोला, जिसका मैं ट्रांसलेशन कर रहा हूँ, कि प्लीज़ 26 से पहले पहले निकल जाइए, क्योंकि 26 के बाद कश्मीर इंडिया के साथ नहीं होगा। तो अगर हम जगमोहन जी की किताब फ्रोज़न टर्बुलेंस के हिसाब से जाए, ये प्लानिंग इनकी यही थी कि कश्मीर को 26 को टोटल कंट्रोल करना है मिलिटेंट्स को, और रेडियो कश्मीर पर एयरपोर्ट पर कब्ज़ा होके पाकिस्तान इनको रिकॉग्निशन देगी। तो अब बताओ भाई, ठीक है मुसलमान लोग हमारे भाई हैं, थे भाई,
لیکن یہ کشمیر ملیٹنسی ٹیررزم میں شامل نہیں تھے اور کشمیری پنڈتوں کو بھگانے میں ان کا کوئی رول نہیں تھا، یہ کہاں تک سچ ہے؟ یہ بالکل غلط ہے۔ اگر سارے مسلمان نہیں، کم از کم پرومیننٹ جو مسلمان تھے، ڈاکٹرز تھے، انجینئرس تھے، وکیل تھے یا پڑھے لکھے لوگ تھے، وہ سارے اینٹی انڈین ایکٹیویٹیز جس کے کارن کشمیری پنڈتوں پر ظلم ڈھائے گئے، بھاگنا پڑا، ان میں شامل تھے۔ میڈیکل کالج کے بڑے بڑے پروفیسر بھی اس میں شامل تھے۔ میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا ہوں، لیکن ان کو یہی لگ رہا تھا کہ یہاں فاروق عبداللہ کی گورنمنٹ جائے گی، کسی اور کی گورنمنٹ آئے گی تو مزے کریں گی۔ کچھ لوگ یہاں تک بھی تھے کہ اب کشمیر گیا ٹوٹلی پاکستان کے ساتھ رہے گا۔ اس لیے حالانکہ آج کل گورنمنٹ کوشش کر رہے ہے کافی نارمل سی لانے کی، 370 ہٹ گیا، سب کچھ ہٹ گیا، تھنگس بہت حد تک سدھر چکی ہے۔ اب وہ پتھر بازی نہیں ہو رہی ہے، کرفیو نہیں ہو رہا ہے، گولیاں نہیں چل رہی ہے، لیکن ابھی بھی وہ ماحول نہیں ہے جس میں کشمیری پنڈت جا کے اپنے گاؤں میں بس جائیں گے، اپنے محلوں میں بس جائیں گے۔ ہاں، اگر کشمیری پنڈتوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح شیلٹر میں رکھنا ہے تو وہ دوسری بات ہے۔ جیسے وسو میں شیلٹر ہے، گاندر میں کہیں پر شیلٹر ہے، پلوامہ میں کہیں پر شیلٹر ہے، بڑگام میں شیلٹر ہے۔ ان شیلٹروں میں کتنی سیکیورٹی ہے؟ جس دن وہاں سے سیکیورٹی ہٹ جائے گی، کبھی بھی کسی بھی سمے قربانی کے بکرے بن جائے گی۔ اس لیے کشمیری پنڈت جوش میں نہ آئے، ہوش سے کام کرے۔ ٹھیک ہے، آنا جانا ہے، مسلمان بھائیوں سے ملو، خوش آمدید کرو، اچھی طرح رہو، لیکن جب تک ان کے دل سے کشمیری پنڈتوں کے لیے پیار نہ پیدا ہو، نفرت دور نہ ہٹے، تب تک وہاں رہنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ حالانکہ جو نفرت تھی بہت کم ہوئی ہے، لیکن ابھی بھی ٹوٹلی ختم نہیں ہوئی۔ ایک گاؤں میں اگر ایک ہی بندہ ہے جو اینٹی انڈین ہے، جس کے پاس AK-47 ہے، جس کے دل میں نفرت ہے، تو سیکیورٹی کہاں ہے؟ اس کو کون روک پائے گا؟ پولیس ہر ایک انڈیویجول آدمی کی یا ملٹری ہر ایک انڈیویجول آدمی کی سیکیورٹی تو نہیں دے سکتی۔ تو کتنے لوگوں کو مارو گیا، کتنے لوگوں کو دباؤ گیا؟ جب تک ٹوٹل نارملسی نہ آ جائے، کشمیری پنڈتوں کو ایز سچ واپس جانے کی رسک لینی پڑے گی، اور اگر رسک لے لیا تو بھگوان بھروسے ہی رہیں گے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بادشاہ کے ٹائم میں کیول 11 فیملیز رہے تھے کشمیری پنڈتوں کے، اور پھر دھیرے دھیرے بڑھتے بڑھتے آج یہ حالت ہوگی۔ ابھی بھی کشمیر میں کچھ لوگ رہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، جس کو کہیں بھی سیٹلمنٹ نہیں ہوئی، ان 36 سالوں کے بعد بھی دھکے کھا رہا، گھر گھر بھٹک رہا، وہ بیچارہ مجبور ہے، وہ کہاں جائے گا؟ لیکن جو بھائی بندو سیٹلڈ ہے، جن کا دھندا ہے، بزنس ہے، 2 ٹائم کی عزت سے اور سیکیورٹی کے ساتھ روٹی چل رہی ہے، ان کو جا کے وہاں کیا کرنا ہے؟ ہاں، گھومنے پھرنے کے لیے ٹھیک ہے، باقی سب کی اپنی اپنی مرضی۔ نمسکار، جے ہند، وندے ماترم۔